بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب لله كما هو أهل الصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم نبيين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله آمین سنبھل کے دعا امام زمانہ اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات کا گیا ارحم راحمین صلوات پڑھے محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اما بعد فقط قال سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اصبروا وصابروا ورابطوا صلوات پڑھے محمد و آل محمد دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جس مقصد زندگی کی خاطر ان مجالس میں جمع ہوتے ہیں خدا ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں نصیب فرما دے۔ ذکر اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام اور اس ذکر کی بقا کی ضمانت جو ہے وہ امام وقت ہے۔ خود شیعوں کا جو وجود ہے اس کی ضمانت خدا نے دی ہے، لیکن وہ ضمانت کس کے ذریعے سے لیتا ہے یا کس سبب کو باعث ضمانت قرار دیتا ہے وہ ہر زمانے میں ایک خاص وجود ہوتا ہے، جس کو قطب اعظم بھی بولتے ہیں، ہم امام بولتے ہیں،
तो उस इमाम के सदक़े में आपका वजूद बाकी है, यह ज़िक्र बाकी है। और यह भी ज़रूरी है कि हर ज़माने में थ्रेट रहेगा, ज़ालिम आपके मुकाबले में रहेगा, आपको ख़त्म करने की कोशिश करेगा। और कुरान इस चीज़ को इस तरह से बयान करता है कि कभी कभी एक ऐसा ज़माना लोगों पर रूनमा होता है कि लोग समझते हैं कि अब बस हमारा खात्मा हो गया, या इस कदर इनका ईमान लोगों का कमज़ोर हो जाता है कि कहते हैं कोई खुदा है या नहीं है, वाकयन इमाम ज़माना हैं या नहीं है, यानी इस हद तक जुल्म बढ़ जाएगा। और खुदा कुरान में इस चीज़ को जौफ कहता है, यानी बातिल हक पर अपनी झाग इस तरह बिठाता है कि हक छुप जाता है और लोगों को झाग ही झाग नजर आती है। झाग अल्लाह ने क्यों कहा? क्योंकि कुरान मिसाल देके समझाता है कि जब कोई खातून कपड़े धोती है, आपने घर में देखा होगा कि पानी ज्यादा होता है पर झाग अपनी तराई को इतना जमा कर लेती है कि आपको लगता है कि पूरा पानी ही झाग है। तो कभी कभी जब बारिश आती है, सैल आता है, सैलाब आता है, तो ये पानी झाग क्रिएट करता है। और जब आप झाग देखते हो तो फिर आप नहीं कहते पानी, आप बोलते हो सारा पानी क्या है, झाग है। तो खुदा कहता है जो झाग है वो बातिल है, जो पानी है वो हक है। तो कुरान में खुदा कहता है कि कभी कभी बातिल झाग की तरह पानी पे बैठ जाता है और देखने वाले को ये लगता है कि सब कुछ झाग है, पानी नहीं है। फिर आखिर में खुदा कहता है झाग झाग है, कितनी देर तक बैठे, बिल आखिर झाग खत्म हो जाती है और पानी जाहिर हो जाता है। पानी असल है, हमने पानी को बका अता किया। तो इस जमाने में भी जुल्म अपनी झाग को बिठाता है, कभी कभी इतनी बिठाता है कि बंदा परेशान हो जाता है, खुदा या कोई हक भी है कि नहीं है, का इस मौसम में मैं हक की एक किरण दिखाता हूं और उस झाग को क्या करता हूं, खत्म कर देता। हर जमाने में हमें यह लगता था कि भाई कत्ल का, गारत का, जुल्म का सिलसिला थम गया या खत्म हो गया, लेकिन इस मुल्क में ये चीज शायद कभी खत्म ही ना हो। आज भी आपने सुना होगा एक पंजाब में जाकिर अहले बैत को, यानी मजलिस के दरमियान, यानी जैसे यहाँ मोबाइल पड़ा हुआ है, साइड में बंदा बैठा हुआ है और मजलिस के दरमियान उसको गोली मारी है और वो मोमिन शहीद हो गए इमाम के जाकिर। मतलब आज तक ये इनाद और नफरत वो अपनी नस्लों में पाल रहे हैं। तो दुश्मनी शियत से नहीं है, ये दुश्मनी समझो दीन से। कभी कभी अपनी तन्हाइयों में सोचा करें कि हजरत अली से क्यों दुश्मनी थी। मौला अली ने कभी बुरी बात नहीं की, किसी का बुरा नहीं चाहा। यतीम अली से मोहब्बत करें, फकीर अली से मोहब्बत करें, अहले इल्म अली से मोहब्बत करें, पाक सिफत अली से मोहब्बत करें, पाक विलादत वाले अली से मोहब्बत करें। भाई किसी बंदे से नफरत करने के लिए कुछ तो हो कि बंदा उससे नफरत करे। आप कहेंगे मौलाना इसका अखलाक अच्छा नहीं, मुझे बंदा अच्छा नहीं लगता, बातें बुरी करता है मुझे अच्छा नहीं लगता, मेरा माल खाया अच्छा नहीं लगता, मेरे बच्चे को मारा अच्छा नहीं लगता। लेकिन अली में ऐसा क्या था जो अली अच्छे ना लगे? यानी ये तो बिल्कुल ऐसे एक बंदा बोले मौलाना मुझे फूल अच्छे नहीं लगते, मुझे गुलाब अच्छा नहीं लगता, तो दुनिया ताज्जुब करेगी, अजीब बंदा है जिसे गुलाब ही अच्छा नहीं लगता जो हर किसी को अच्छा लगे। या आज तो कोई बंदा बोले मुझे शिमर अच्छा लगता है, तो बंदा बोलेगा उसमें अच्छे लगने वाली चीज कौन सी है जो तुम्हें बंदा अच्छा लगता है। तो अच्छे लगने के लिए कोई पर्सनैलिटी हो, कोई किरदार हो, कोई सिफत हो, बुरे लगने के लिए भी इंसान के पास कोई ना कोई रीजन होना चाहिए। इमाम हुसैन करबला के मैदान में लश्कर यजीद के सामने खड़े हो गए और ये जुमला कहा कि क्यों मारने आया, कहा कि मुझे मेरा गुनाह बताओ, हुसैन को हुसैन का गुनाह बताओ।
क्या मैंने हलाल खुदा को हराम किया, क्या मैंने हराम खुदा को हलाल किया। मतलब अगर गुनाह है भी तो ये है, लेकिन हुसैन ने कभी ऐसा गुनाह नहीं किया। और दुश्मनी इस हद तक कि सिर्फ मारा नहीं पामाल किया, सिर्फ मारा नहीं सर को नोके नेजा पर रखा, सिर्फ मारा नहीं हुसैन के पूरे अहलो अयाल को असीर बनाया, असीर बनाने के बाद कभी ताजियानों की जिद में लाया, कभी तमाचे मारे। तो इतनी दुश्मनी इमाम हुसैन से, वजह क्या है इतनी दुश्मनी आले रसूल से। किसी अहले सुन्नत के भाई ने कहा कि आप शिया क्यों इतनी मजलिसें करवाते हैं। मैंने कहा तुम लोगों ने क्यों इतने इमाम शहीद किए। अगर एक इमाम शहीद होता हम एक ही मजलिस करवाते हैं ना। यहां शहादत हुसैन खत्म होती है, फिर इमाम जैनुलाब्दीन शहीद हुए, फिर उनकी मजलिस में मोहम्मद बाकर शहीद हुए, फिर छठे इमाम शहीद हुए, फिर सातवें इमाम शहीद हुए, फिर आठवें इमाम शहीद हुए, फिर नवे इमाम शहीद हुए। तुमने आले रसूल को जहां जहां मिले तुमने शहीद किया। इतनी दुश्मनी रसूल की दुश्मनी है ना। अगर मैं किसी की औलाद को कत्ल कर रहा हूं और बोलूं कि मैं उसके दादा से मोहब्बत करता था, दुनिया बोलेगी मुनाफिकत है, मोहब्बत नहीं है। अगर तुम्हें मोहब्बत है रसूल से तो रसूल की औलाद से दुश्मनी क्यों है। अगर मोहब्बत है रसूल से तो रसूल की औलाद के चाहने वालों से दुश्मनी क्यों है। तो कोई ऐसी तारीख का कोई साल नहीं मिलता जिसमें अहले बैत रसूल को मारा ना गया। बगदाद की दीवारें बनी, तारीख लिखती है 24 सैयदों को जिंदा दीवारों के अंदर चुन दिया गया। इस कदर नफरत डाल। लेकिन सवाल है नफरत किस चीज से। वही रीजन था नफरत का जो रीजन अबू जहल के पास था, जो अबू लहब के पास था, जो बनी उमैया के आबा के पास था। मसला मुस्तफा से नहीं था, जिस रसूल को अमानतें देते थे, जिस रसूल के साथ उठना बैठना था। जब दावत ज़ुल-हिजरा में बुलाया तो सारे के सारे आ गए थे। मसला रसूल के साथ नहीं, मसला अली के साथ नहीं, मसला अली के शियों के साथ नहीं, मसला है दीन के साथ। जो दीन रसूल लेकर आए उस दीन के साथ कुफारे मक्का को मसला था कि तू किस तरह अपने दीन को हमारे दीन पर रिप्लेस कर सकता है, किस तरह हमारी आदतों को हमारी सुन्नतों को खत्म कर रहा है और नई सुन्नतों को बना रहा है। हम आबा व अजदाद की सुन्नत को कैसे छोड़ें। किसी भी मुआशरे में सबसे मुश्किल तरीन काम होता है उस मुआशरे की सुन्नतों को खत्म करना। सदियों से आपके घर में एक सुन्नत चलती हुई आ रही है, अचानक बेटा बोले मैं नहीं मानता, झगड़ा शुरू हो जाता है। कहते बाप ने किया, दादा ने किया, परदादा ने किया, तू कहां से पैदा हुआ कि मैं नहीं मानता। बोले रीजन चाहिए का रीजन यही है कि सब करते थे, तुम्हें भी करना पड़ेगा। ऐसी कई सुन्नतें, ऐसी कई आदतें, ऐसा कई कल्चर जो हमारे घरों में पाया जाता है। अब करके दिखाए कोई मुकाबला। अब कराची वालों में एक आदत है मुहर्रम में मसलन मछली नहीं खाते, घर में मछली नहीं पकती। किसी ने कहा मौलाना मेरी बीवी बनाती नहीं, बनाऊं तो घर से निकाल दे मुझे। मैंने कहा वजह का मौलाना शरी हैसियत। मैंने कहा शरीयत में ऐसा कुछ भी नहीं है कि बंदा मछली ने खाए पर मुर्गी खाए। मैंने कहा मुर्गी ने फिर क्या बिगाड़ा आपका, या तली हुई चीज नहीं खाएंगे। अब इसका ताल्लुक शरीयत से नहीं है, सुन्नत से जरूर है, आबाओ अजदाद से जरूर है। दादी करती थी, नानी करती थी, बाबा करता था। अब कोई बच्चा मछली खा के तो दिखाए, कयामत बपा हो जाएगी। हाँ सिर्फ उसके घर में नहीं, पूरे मोहल्ले में कयामत बपा हो जाएगी। भाई ये वो है जो इमाम हुसैन की बेहतरामी करने वाला है, पकड़ो इसे, मारो इसे। यानी वो सुन्नतें जिनके क्रिएटर हम हैं, खुदा नहीं। सुन्नत रसूल मतलब जो काम रसूल करे, सुन्नत अहल बैत यानी जो काम अहल बैत करे। अहल बैत के ये बात वो काम जो उलमा करें, मराजे करें, असहाब इमाम हुसैन करें,
جو اتھینٹک ہو, مثلاً شیخ مفید نے کیا, شیخ انصاری نے کیا, شہید اول نے کیا, شہید جو معتبر شخصیات ہے وہ کرے. یعنی اب تصور کریں صرف اس مسئلے کو, ایسے کئی مسئلے آپ کے گھر میں ہوں گے, اب کوئی اس کو انجام نہ دے. ایک جگہ ہم نے مجلس پڑھی, مجلس کے بعد ہم نے نظر نہیں دی, جو یہاں کراچی میں بیسے کلی رواج, وہ غصہ ہو گئے, مولانا ہماری مجلس تو قبول ہی نہیں. میں نے کہا پڑھ بھی دی چلی بھی گئی اوپر مجلس بھائی. پھر ایک جگہ نظر دے دی, پھر فون آیا مولانا دوسری پلیٹ بھی پڑی ہوئی تھی اس پہ نہیں دی آپ نے. یعنی وہ سنتیں جو ہم نے بنائی ہیں جن کا تعلق شریعت سے نہیں ہے. بھائی مجلس امام حسین کی مرحوم کی نیت سے آپ نے کی, فاتحہ ہم نے ممبر سے پڑھا دی, مجلس ہو گئی, مصائب ہو گئے, دعا بھی ہو گئی, لیکن ذہن میں ایک بات بیٹھی ہوئی, جب تک مولوی اس پلیٹ پہ تین قل و اللہ نہیں پڑے گا تب تک یہ پلیٹ اوپر تک نہیں جائے گی. یہ وہ سنتیں ہیں جو ہم نے بنائی ہیں جن کا شریعت سے دین سے کوئی تعلق. امام حسین نے نہیں کہا کہ مولانا ہو کے پڑھیں گے تو اوپر جائے گی. بھائی آپ بھی پڑھ لو, اتنا شوق ہے تو اوپر چلی جائے گی, بیٹا ہی پڑھ لے اوپر چلی جائے گی, کوئی مومن بھی پڑھ لے اوپر چلی جائے گی. یعنی وہ سنتیں جو ہم نے بنا. اب سنتوں کا جو مقابلہ کرتا ہے وہ سب سے بڑا دشمن ہوتا ہے, اس سے جنگ ہوتی ہے. رسول خدا کو بھیجا, جا عربوں کی سنتوں کا مقابلہ کر. اب دشمنی ہوئی رسول سے, اب دشمنی ہوئی علی سے. مولا خلافت پہ لا رہے تھے, امام نے کہا مجھے نہیں لانا. کالی کیوں؟ کہا میں آؤں گا تیری سنتوں کو ختم کروں گا, محمد کی سنتوں کو زندہ کروں گا. اللہم صل علی محمد. کہ تیری سنتوں کو ختم کروں گا, کیا مطلب ہم رسول کی سنت پہ نہیں چلتے؟ کہ مجھے حکومت پہ نہیں لانا, علی تم سے برداشت نہیں ہوگا. اب دیکھیے فاصلہ آ چکا ہے نا, 25 سے 27 سال کا فاصلہ ہے. اتنے سالوں میں مسلمان بگڑ چکا, وضو بدل چکا, اذانیں بدل چکیں, نمازیں بدل چکیں. ایک وقت ایسا آیا نا جب کا حسبنا کتاب اللہ, یعنی جو نبی نے کہا اسے تو مانیں گے, لیکن جسے ہم کہتے ہیں فہم قرآن. مثلا میں قرآن کی ایک فقہی آیت پڑھ رہا ہوں جیسے وضو کی آیت ہے, فغسلوا وجوہکم, چہروں کو دھو, و ایدیکم, ہاتھوں کو دھو, مثلا الی المرافق مرفقت, وامسحوا رؤوسکم وارجلکم, مسح کرو اپنے سر کا اور اپنے پاؤں کا. اب فقی بیٹھا, اس نے کہا میں قرآن کی آیت سے یہ سمجھ رہا ہوں کہ خدا یہ کہہ رہا ہے, رسول سے نہیں پوچھوں گا. میں قرآن کی آیت سے یہ سمجھ رہا ہوں کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے, اب میری سمجھ میں یہ آ رہا ہے تو لہذا وضو میں اس طریقے سے کروں گا. اب لینا دینا نہیں رسول نے وضو کیسے کیا, میری سمجھ میں یہ آتا ہے قرآن کی آیت سے وضو ایسے کیا جاتا ہے. امام نے کہا مجھے نہیں لانا. مولا علی جیسے حکومت پر آئے, رمضان کا مہینہ شروع ہوا, مسلمانوں نے تراویح شروع کر دی. علی مسجد میں گئے, صفیں لگی ہوئی ہیں, دعوت علی کو بھی دی, آپ بھی آئیے جماعت کروائیے. امام نے سب کو جمع کیا, کہ خبردار علی کی حکومت میں جماعت کے ساتھ, جماعت کے ساتھ مستحب نماز نہیں ہوتی. باطل ہے, واجب نماز ہے جماعت کے ساتھ پڑھی جاتی ہے, صبح کی نماز, دوپہر کی نماز واجب نمازیں ہیں. مستحب نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا حرام ہے, رسول نے کبھی نہیں پڑھائی. کہ تم میں سے کسی نے دیکھا نبی نے پڑھائی ہو؟ کہ نہیں, لیکن ہم نے یہ دیکھا تھا نبی مسجد میں آتے تھے, اتنی رکعت نماز پڑھتے تھے, اتنا قرآن پڑھتے تھے. کہ وہ پڑھو, علی منع نہیں کرتا, وہ سنت رسول بھی ہے, لیکن جماعت کے ساتھ نہیں پڑھو. مولا نے قدغن کر دیا, کہ کوئی نہیں پڑھے گا. مدینے میں آوازیں بلند ہو گئی, وا سنتا وا سنتا, ہماری سنتوں کا کیا ہوگا؟ امام نے کہا کس کی سنت؟ کہ علی تو شیخین کی سنت کا خلاف ہے. اگر یہ برا تھا تو انہوں نے کیوں پڑھائی؟ امام نے کہا میں کسی اور کا ذمہ لینے نہیں آیا, مجھ سے پوچھو محمد نے کیا کیا تھا اور نہیں کیا تھا. اب معاملہ اتنا بگڑا کہ لوگوں نے کہا علی شیخین کے دشمن ہیں, جھگڑا ہونے لگا.
मुसलमान मुसलमान का खून करता। इमाम ने कहा मैं बता रहा हूं, रसूल ने नहीं पढ़ी, तुम्हें पढ़नी है, तुम जानो तेरा दीन जाने, सुन्नतों का मुकाबला करना। दुश्मनी अहले बैत से बनी क्योंकि अहले बैत लोगों को दीन बताते थे। अब अक्सर ये मामला रसूल की तीन बेटियां, चार बेटियां या एक बेटी, ये बड़ा मामला चलता रहता है। इसका ताल्लुक भी अरब की सुन्नत से, क्योंकि तारीख लिखने वाला अरब, अरब के माहौल और माशरे में बड़ा होने वाला, जिसकी जहनियत मेंटेलिटी वही थी जो अरबों की थी ना, तारीख भी उन्होंने लिखी। अरब जिसको पालता था, अरब की बात कर रहा हूं, जमाने जाहिलियत में मसलन आपने एक बच्चे को एडॉप्ट किया, पाला, बहन के बच्चे को पाला, भाई के बच्चे को पाला, पड़ोसी के बच्चे, जिसको पाला अपने आपके घर में, बड़ा हुआ, जवान हुआ, तो अरब की शरीयत के मुताबिक या सुन्नतों के मुताबिक वो बेटा कहलाता था। बाप अगर मर जाए उसका वारिस भी बनता था जिसने पाला है, जिसे रबीबा बोलते हैं, पाला हुआ वारिस भी बनता था। और जिसने पाला है उसकी बीवी भी इस पर हराम होती थी, समझते थे ये हमारी माँ है। यानी बिल्कुल ऐसे जिस बच्चे को कोई खातून दूध पिलाए उसकी विरसा भी लेता है और सारी अहकाम उस पर जारी होते हैं, इसी तरह किसी बच्चे को लेकर आए पाला। रसूल ने पाला जनाब जैद को, जवान किया। जैद ने शादी की रसूल की किसी रिश्तेदार से, बाद में अनबन हुई, इनकी बनी नहीं, तलाक हो गई। अल्लाह ने आयत उतारी, ऐ मेरे हबीब जैद की मुतल्लका से शादी करो। रसूल की शादियां शरीयत के निफाज के लिए थी, दीन के बका के लिए थी। हमारी तरह शादियां वो नहीं करते थे। शादी अगर की किसी ने किसी मसले को समझाने के लिए, बात को बताने के लिए, मुसलमान नबी की एक एक बीवी को उठाकर देखें, उसके पीछे कोई ना कोई किस्सा जरूर मौजूद है। कहा शादी करो, क्योंकि नबी की रिश्तेदार तो थी, गालिबन फूफी की बेटी थी, शादी करो। नबी ने कहा परवरदिगारा कैसे करूं, अरब पाले हुए की बीवी को अपनी बहू समझता है, कितना सख्त है। यानी पूरा माशरा कहता है ये बहू है, बहू से शादी नहीं हो सकती, हराम है। अल्लाह ने मुस्तफा को इतना मुश्किल काम दिया, कब परवरदिगारा कैसे करूं, लोग क्या बोलेंगे, लोग बोलेंगे ये गुनहगार है, इसने गुनाह किए। तभी कुरान की कई आयतों में खुदा डायरेक्ट रसूल को कहता है कि ऐ मोहम्मद मैं तेरे गुनाहों को माफ करूंगा। कई आयतों में यह है, मैं तेरे गुनाहों को माफ करूंगा। यहां पे बेचारे वहाबी लोग कहते हैं नबी मासूम नहीं होता, अल्लाह ने कहा मैं तेरे गुनाहों को माफ करूंगा। ये चार आयतें जिसमें खुदा डायरेक्ट कहता है हबीब अपने गुनाहों से माफी मांग, मैं तेरे गुनाहों को माफ करूंगा, तेरा रब मक्के वालों पे तुझे फता देगा। यहां गुनाह से मुराद क्या है, अल्लाह की नजर में मोहम्मद गुनहगार नहीं, मक्के वालों की नजर में गुनहगार थे। उनकी नजर में तू गुनहगार है, वो तुझे मुजने बोलते हैं। यानी गली गली में आप देखिए खवातीन तो गिला माशाल्लाह, उनको कोई बात बुरी लगे और पता चले वो तो वो ढंडोरा पीट लेती है ना पूरे शहर में। अब नबी ने कहा मैं शादी करूंगा, अल्लाह का हुक्म तो खुदा कैसे करूं, कहा मोहम्मद शरीयत तुझसे नाफिज होना शुरू होगी। ये मसला सिर्फ रसूल की शादी का नहीं था, मसला पाले हुओं का भी था। आज अगर ये शादी नहीं करोगे तो दुनिया क्या बोलेगी, जैद तेरा बेटा है, उसे मोहम्मद का बेटा बना देंगे। कि यही मसला यहीं पे खत्म कर दो, न जैद तेरा बेटा है न वो तीन तेरी बेटियां हैं। इतना बड़ा कदम था जो खुदा ने रसूल के सारे मसाइल को हल करना था ना। अगर फातिमा के अलावा कोई और बेटी थी वो इर्स का दावा करती, अगर वो इर्स का दावा नहीं करती उसके बच्चों में से कोई इर्स का दावा करता,
اگر انہوں نے دعویٰ نہیں کیا تو پوری تاریخ میں ایک مرتبہ دکھاؤ کہ تین بیٹیوں میں سے کسی کے بچے نے یہ دعویٰ کیا ہو میں محمد کا نواسا ہوں سوائے حسن حسین کے. کہتے نہیں زندہ نہیں تھی مر گئیں اور یہ ہوا, اور بھائی بچے تو تھے نا, ساری کی ساری بانج تو نہیں تھی نا, کسی کا تو کوئی بچہ ہوگا نا, آ کر دعویٰ کرے میں محمد کا نواسا ہوں, کبھی انہوں نے دعویٰ نہیں کیا. اللہ نے کہا شادی کر سنت کو توڑ, کیونکہ تیرا کام ہے غلط سنتوں کو ختم کرنا, شریعت ایسے نافذ نہیں ہوگی. اب تصور کریں رسول نے زید کی متعلقہ سے نکاح ڈال دیا, مکے کی عورتوں کو پتا چلا, گلی گلی کوچے کوچے اس نے گناہ کیا ہے, اس نے گناہ کیا ہے. الیاؤز باللہ وہ نسبتیں جو ہم دیتے ہیں نا کسی گنہگار کے لیے, وہ نسبتیں رسول کو دینے لگے. اللہ نے کہا اے حبیب گھبراؤ نہیں, فتح مکہ کے بعد میں تیرے سارے گناہوں کو مٹا دوں گا. کن گناہوں کو؟ جو ان کے ذہنوں میں تیرے لیے تھا نا, کیونکہ کسی کے لیے برا سوچنا بھی تو برا ہے نا. اللہ کے حبیب رحمت للعالمین کو اتنی بڑی تہمت لگائے, رسول پہ کیا گزرتی ہوگی کہ گھبراؤ نہیں میں تیرے سارے گناہوں کو بخشوا دوں گا. مطلب جو ان کے ذہنوں میں ہے وہ چیز میں ان کے ذہنوں سے کیا کر دوں گا, ختم کر دوں گا. آج کے بعد تیرے لیے کوئی ایسا جملہ نہیں بولے گا. اور فتح مکہ کے بعد یہی ہوا, نبی نے اس طرح سنتوں کو کیا کیا, نافذ کیا. سنتوں کا مقابلہ کرنا بہت مشکل تھا. جاتے جاتے انہی جناب زید جن کو پالا تھا, ان کا بیٹا تھا اسامہ, جس کو آپ بولتے ہیں لشکر اسامہ, روم کی طرف حملہ کرنا تھا. نبی نے لشکر کا سپہ سالار کسے بنایا؟ اسامہ کو بنایا. اور کہا کہ لشکر لے جا یا رسول اللہ, گرمی ہے یا رسول اللہ, سردی ہے یا رسول اللہ, آپ بیمار ہیں یا رسول اللہ, یہ مسئلہ ہے. نبی نے فرمایا جو نہیں جائے گا وہ ملعون ہے. یہ سنت کی کتابوں میں موجود ہے. بڑا اصرار کیا نہیں گئے, کیونکہ سمجھ گئے رسول کیوں بھیج رہے ہیں. مسئلہ علی کے ساتھ, لشکر کا سپہ سالار زید کو بنایا, علی کو حکم دیا میرے ساتھ رہو, اور ان سب کو بولا کہ جاؤ اسلام کے لیے لڑو. اب یہ سوچنے لگے اگر ہم چلے گئے رسول پیچھے سے بیمار ہیں, کچھ ہو گیا اور پیچھے علی ہیں, فوراً سب کچھ کیسے مل جائے گا؟ علی کو مل جائے گا, ہم کیسے جائیں؟ پھر نبی نے فرمایا, پھر اعتراض کرنے لگے ہم اس کے ساتھ کیوں جائیں؟ آپ نے اسامہ کو جیش کا سپہ سالار کیوں بنایا؟ یہ تو جوان ہے. نبی نے کہا جس طرح تم اس کے بابا کی مخالفت کرتے تھے اسی طرح تم اسامہ کی مخالفت کر رہے ہو. میں بہتر جانتا ہوں کسے میں نے سپہ سالار بنانا ہے کسے نہیں بنانا. مطلب نبی بوڑھوں کو ٹریننگ دے رہے تھے کسی جوانی کسی جوان کی امامت میں آ جائے. عرب یہ برداشت نہیں کرتا تھا کوئی جوان لشکر کا سپہ سالار بن جائے. مثلاً آپ کی امام بارگاہ ہے, یہاں بڈھے بڈھے بوڑھے بزرگ حضرات بہت ہوں گے, اور آپ نے کسی 18 سال کے جوان کو امام بارگاہ کا کیا بنا دیا؟ کوئی جنرل سیکرٹری؟ اب سارے بڈھے بولیں گے ہم مر گئے تھے, ہمارا تجربہ نہیں, آپ نے جوان کو بنا دیا. اب یہ تو امام بارگاہ ہے, وہ رسالت کی بات ہو رہی ہے, لشکر کی بات ہو رہی ہے. کہ ہم نے قربانیاں دی, ہم نے مال دیا, ہم نے سب کچھ دیا, ہم نے رشتے داریاں کی, اور اس جوان کو بنا دیا. تو نبی اسی وقت ان کی, یعنی جاتے جاتے بھی جو عرب کے ذہن میں سنتیں ہیں اسے کیا کر رہے ہیں, توڑتے ہوئے جا رہے ہیں. کہ ان کرمکم عند اللہ اتقاکم, خدا یہ نہیں دیکھتا کون جوان ہے کون بوڑھا ہے, خدا یہ دیکھتا ہے کس میں تقویٰ زیادہ ہے. بزرگی اپنی جگہ, معیار پروردگار عالم کے سامنے کیا ہے؟ تقویٰ الہی ہے. تو دشمنی جو اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھی وہ دین کی وجہ سے تھی. وہ سنتوں کو توڑتے تھے
اور دین کو نافذ کرتے تھے. آج ہمارے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہے, سنتوں کا مقابلہ کرنا, جہالتوں کا مقابلہ کرنا, اور اپنے گھروں میں کس چیز کو نافذ کرنا, دین کو نافذ کرنا, یہ بہت سخت ترین کام ہے. ایک جوان نے, ایک بزرگ نے مجھے کہا کہ مولانا میں بھائی کی شادی میں جا سکتا ہوں, اس کے بیٹے کی شادی ہے یا بیٹی کی شادی ہے. میں نے کہا جا سکتے ہیں, کل ہی شادی میں گانا بجانا ہوتا ہے, مکس گیدرنگ ہوتی ہے, اب بھی جا سکتا ہوں؟ میں نے کہا نہیں جا سکتا. یا جاؤ تو ایسی تبلیغ کر کے آؤ کہ پتہ لگ جائے انہوں نے بلایا کس کو تھا. کہتے میں گیا شروع شروع, میں نے کہا آؤں گا, مجھے پہلے پہلے کھانا کھلانا, باقی تم نے جو باجے واجے بجانے ہیں بعد میں بجانا. کہتے میں گیا ٹیبل پہ کھانا وانا کھایا, اس کے بعد میں اسٹیج پہ کھڑا ہو گیا, میں نے خوب ایک تقریر سنا دی ان سب. میں نے کہا اب جو گانا سنے گا وہ علی کا نہیں ہے, جو گانا سنے گا اس کے کان نجس ہو جائیں گے. مولا نے کہا کہ الغنا اشد من الزنا, غنا زنا سے کیا ہے بدتر ہے. سب سنا کیا گیا کہ مولانا گھر آ جانا, میرے پورے خاندان میں جھگڑا ہو گیا, میری بھتیجیوں نے مجھے گالیاں دی, کہا چاچو سے ہماری خوشیاں دیکھی نہیں جاتی, جلتا ہے ہم سے. کہا ایسا جھگڑا ہوا مولانا. اب میں نے کہا سوچو تم ایک شادی میں تبلیغ کر کے آئے ہو, تیرا حال یہ ہوا, علی تو پوری امت پہ تبلیغ کر رہے تھے. بگڑی ہوئی امت, عاشی اچھے کیوں نہیں لگتے, اپنی کتابیں ان کو دکھاتے ہیں, یہ دیکھ. کہتا نہیں دکھا ہمیں, بزرگوں کے کرتوت بتاتے ہیں, یہ دیکھ. کہتا نہیں بتا ہمیں. یہی مسئلہ تھا اہل بیت رسول, یہی مسئلہ تھا. چھٹے امام سے زہر دے دی, ساتویں امام سے زندان میں ڈال دیا, آٹھویں امام کو زہر دے دی, دسویں گیارہویں امام کو پوری زندگی قید و بند میں رکھا, کیونکہ وہ دین بتاتے تھے. اور لوگوں کو دین سننا اچھا نہیں لگتا. مجھے وہ دین اچھا لگتا ہے جو میں نے خود بنایا ہو, مجھے وہ شریعت اچھی لگتی ہے جو مجھے پسند ہو. مجھے وہ دین اچھا نہیں لگتا جو اللہ نے بنایا, وہ شریعت اچھی نہیں لگتی جو اللہ نے بنائی. جہاں پر بھی شریعت کے معاملے میں تو نے اپنی مرضی چلائی, یہ تیرا دین ہے, اللہ کا دین نہیں ہے. اب جوان داڑھی رکھتا ہے, کیسی رکھنی ہے داڑھی میں نے, انسانوں والی یا بکروں والی, انسانوں والی یا اداکاروں والی. یہ جو اداکار آپ کو نظر آتے ہیں یہ چلتے پھرتے حیوان ہیں, چلتے پھرتے. ان کی حقیقی شکل خدا آپ کو دکھا دے, آپ کو لگے جیسے گدھا چل رہا ہے, کیٹ واک کر رہا ہے گدھا. جسم انسانی ہے, اندر سے یہ حیوان ہے. اللہ تعبد الشیطان انہ لکم عدو مبین, شیطان کی عبادت نہ کرنا, اطاعت نہیں عبادت ہے. کوئی جو شیطان کی عبادت کرے, اطاعت لوگ کرتے ہیں نا, عبادت کون کرتا ہے شیطان کی؟ سورہ یاسین میں کہہ رہے اللہ تعبد الشیطان, شیطان کی عبادت نہ کرنا, کیونکہ اطاعت اسی کی جاتی ہے. بندہ کہ نماز پڑھوں گا اپنی مرضی سے. ایک ایران میں ڈرائیور ملا, میں نے کہا آپ روزہ رکھتے ہیں؟ کہا میں رکھتا ہوں لیکن تھوڑا میرا روزہ چینج ہے. میں نے کہا وہ کیسے؟ کہ پانی پیتا ہوں. سچی بات بتا رہا ہوں, پانی پیتا ہوں. وہ کیسے؟ کہ بس ڈاکٹر کو بولا پیاس بہت لگتی ہے, وہ بھی تھوڑا کام کرو دیکھو. میں نے کہا کربلا میں 3 دن مولا حسین پیاسے رہے. میں نے کہا جنگ سمجھتے ہو جنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کبھی فوجیوں کے کپڑے دیکھے؟ لوہے کی زرہ, پھر گھوڑے پہ, پتہ نہیں آپ میں سے آج تک کوئی گھوڑے پہ چڑھا ہے کہ نہیں. 5 منٹ گھوڑے پہ, گھوڑے کو دوڑا کے دیکھو, ہڈی ہڈی میں درد ہو جاتا ہے. جب گھوڑا دوڑتا ہے نا, پورے وجود کو انسان کے ہلاتا ہے. اوپر سے لوہا بھی ہو, وزنی تلوار بھی ہو, چمڑا پہنا ہوا ہو, چکمے پہنے ہوئے ہو, 45 ڈگری کی گرمی ہو, صبح سے شام تک بندہ لاشیں اٹھائے, غم بھی ہو, 3 دن کی پیاس بھی ہو, اتنا صبر نہیں بندہ 1 دن روزے میں پیاس کو برداشت کر سکے.
तो जहां अपनी मर्जी आ जाए ना वो दीन नहीं है, वो ताबूत शैतान है। इमाम हुसैन का जुमला क्या था, रिजन बिरजा व तस्लीमन अमरे, तस्लीम अमर नहीं है जब तक रिजन बिरजा नहीं है। पहली मंजिल ये है कि अल्लाह की रजा पे बंदा क्या हो जाए, राजी हो जाए। हमारा एतराज सबसे पहला ये शुरू होता है जब हम आईने के सामने खड़े होते हैं, आंखें ऐसी क्यों बनाई, नाक ऐसा क्यों बनाया, मेरे बाल जल्दी से झड़ क्यों गए, मेरा रंग काला क्यों है, मेरा कद छोटा क्यों है, मैं वैसा, यह है कि मैं अल्लाह की रजा पे राजी नहीं। अल्लाह कहते हैं मेयार जिस्म थोड़ी है, वो लंबे कद वाला है तो क्या जल्दी जन्नत में जाएगा, वो सफेद रंग वाला है तो क्या जल्दी उसे हूर मिल जानी है। वहां इंतखाब शक्लों को देख के तो नहीं होगा ना, कद को देख के तो नहीं होगा ना, होलिये को देख के तो नहीं होगा ना। कहा वहां खुदा देखता है तो मोमिन के कल्ब को देखता है। इल्ला मन नतल्लाह बकल्बिन सलीम, कामयाब वो होगा जो सही सालिम कल्ब लेकर आएगा। कल्ब क्या है, कल्ब से मुराद रूह है, जो सही सालिम रूह लेकर आएगा। सालिम रूह कौन सी है, जिस रूह ने जिंदगी में रब की मुखालिफत न की हो वो सालिम है, जिसने अल्लाह की क्या की हो, इताअत की हो। भाई दुनिया नाराज होती है हो जाए, खुदा नाराज ना हो, रिश्तेदार नाराज होते हो जाए, रब नाराज ना हो ना। हुसैन ने कहा पूरी दुनिया मुझसे रूठ जाए, लेकिन हुसैन मुतमईन है क्योंकि हुसैन का खुदा हुसैन से राजी है। आप समझते मौला अली पे फर्क पड़ता था पूरी जंगे, सफीन मौला के हाथों से निकल गई, नहीं बोला, फरमाते मैं जन्नत की तरफ बुला रहा हूं और तुम जहन्नुम की तरफ जाना चाहते हो, नुकसान अली का नहीं, नुकसान तुम का है। का रसूल से नहीं सुना, फरमाया अली मिस्लुका मिस्लुल काबा, ऐ अली तेरी मिसाल काबे की मिसाल है। अब दुनिया बोले हम काबे के पास नहीं जाएंगे, काबे पे क्या फर्क पड़ता है, काबा किसी के दर पे नहीं जाता, तू काबे के पास जाएगा तो तू हाजी कहलाएगा, तू अली के दर पे जाएगा तो मोमिन कहलाएगा। असल दुश्मनी अहले बैत अलैहिस्सलाम से दीन की वजह से, दुश्मनी यजीद की मौला हुसैन से नहीं, दीन हुसैन से थी, दुश्मनी मोहम्मद से नहीं, दीन मोहम्मद से थी, दुश्मनी जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से नहीं, इमाम सादिक की फिक्र और इमाम सादिक जिस दीन पे चलते थे ना उससे दुश्मनी थी, क्योंकि सब ने अपने दीन की दुकानें खोली हुई थी। और अगर अहले बैत के पास ही हकीकी दीन था, खालिस दीन था, और अगर दीन लोगों तक पहुंच जाता तो सब लोगों के तख्ते और हुकूमतें क्या हो जाती, उलट जाती। तभी फरमाया मिसली ला युबायउ मिसल यजीद, हुसैन जैसा यजीद जैसे कि बेयत नहीं करेगा। कभी इस जुमले पे गौर किया, हुसैन जैसा कौन है, जो काले कपड़े पहनता है, जो गिरिया करता है, जो मजलिस में आता है, नहीं, हुसैन जैसा वो है जो हुसैन की तरह दीनदार है। कभी यजीद जैसे कि यजीद जैसा कौन है, जो दीन का दुश्मन है, जो बेदीन है वो यजीद है। आज ईरान की गलियों में बाज जवान या लड़कियां निकली हुई हैं कि हमें दुपट्टा नहीं पहनना, नस्ली शिया हैं, लेकिन यजीदी है, क्योंकि किसके दुश्मन है, दीन के दुश्मन है ना। भाई अमेरिका का सदर सऊदी अरब जाता है तो बिन सलमान को सीने से लगाता है, लेकिन रहबर मुअज्जम सैयद अली से बड़ा मसला है। वजह क्या है, एक 75-76 साल का बंदा, उसने अमेरिका का क्या बिगाड़ा। मसला ये, तुम मसलन ईरान में लोड शेडिंग करते हो, ऐसा भी नहीं, गैस नहीं देते ईरानियों को, वैसा भी नहीं, नौकरी नहीं देते वो भी है, रोड नहीं बनाए मसलन वो भी बनाए, पानी नहीं घरों में मीठा जाता वो भी जाता है, यूरोप से ज्यादा फैसिलिटीज ईरान में, यूरोप से ज्यादा, मैं बता रहा हूं आपको। हम इंग्लैंड भी जाते हैं तो वो कहते हैं बोला ना यहाँ
انرجی ہے ہی نہیں. یعنی ایران میں تم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ باہر برف برس رہی ہوتی ہے, اندر ہم بنیان کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں, گھر اتنا گرم ہوتا ہے, انرجی اتنی زیادہ. اور یو کے چلے جائے سردی میں, گھر میں بھی سویٹر پہن کے سونا پڑتا ہے. وہ عادت ہے, بچے کوٹ اور سویٹر پہن کے سوتے ہیں, انرجی کی کمی ہے نا. اتنے مسائل ہیں, سب کچھ دیکھ. پھر دشمنی کیوں ہے؟ کیا پاکستان کی حکومت ایک کریکٹ چل رہی ہے, بڑی ایمانداری ہے, حکمران رشوت نہیں کھاتے, پیسہ نہیں کھاتے. جتنا بھی پیسہ آیا نا سیلاب کا, الحمدللہ اس نے سب غریبوں کو دے دیا ہے. بڑے ایماندار ہمارے حکمران ہیں, بڑے ایک دم ایمانداری ہیں, دنیا میں سے ملتے نہیں. ان کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں امریکہ کا, ان کے ساتھ کیوں ہے؟ حکومت بھی صحیح, عوام بھی ووٹ دے رہی ہے, میکسیمم شرکت ہوتی ہے ایران میں. مسلم ممالک میں سب سے زیادہ جو پارٹیسپینٹس ہوتی ہے نا ووٹنگ میں, ایران میں مور دین 65% ریشو ہے وہاں پہ لوگ جو ووٹ دینے جاتے ہیں. پھر بھی دشمنی کیوں؟ مسئلہ خامنئی صاحب سے نہیں, مسئلہ دین سے ہے. کل آپ کے پاکستان میں بھی کوئی ایسا حاکم آیا نا جو کہے میں دین کا مدافع ہوں, میں دین کو نافذ کروں گا, دیکھیے اس کے ساتھ حال کیا کرتے ہیں. مسئلہ دین کا ہے. یہ دو صفحے ہیں. اب میں نے یہ طے کرنا ہے کہ میں غیبت امام میں مدافع دین ہوں کہ نہیں. افضل الاعمال انتظار الفرج, بہترین عمل مولا کا انتظار ہے. مطلب انتظار ایکٹیویٹی ہے, انتظار جسٹ ویٹنگ نہیں ہے کہ بندہ تسبیح اٹھائے اللہم عجل اللہم عجل اللہم عجل, ہزار بار بھی کہو مولا تھوڑی آئیں گے. انتظار ایک عمل ہے, انتظار ایک ایکٹیویٹی ہے. کون سا عمل ہے؟ مجھے کیا کرنا ہے؟ میں نے مدافع, جس طرح مدافع حرم اس طرح مدافع دین بننا ہے. دین حرم خدا ہے, اور صرف میں دین کی قیمت بتانا چاہوں نا تو اتنا کربلا کو دیکھ لو کافی ہے. یہاں دین ہے, یہاں حسین کا سر ہے. حسین نے اپنا سر دین پہ قربان کیا ہے. اتنی ارزش ہے اس دین کی کہ جس کے لیے سکینہ قربان ہوئی, جس کے لیے علی اصغر جیسا بچہ. دین کے لیے بھائی مسئلہ کیا تھا؟ یزید کا شراب پینا مسئلہ تھوڑی تھا, اس کا زنا کرنا مسئلہ تھوڑی تھا. معاشرے میں اتنے زانی اور شرابی تھے کہ یزید کے بعد آنے والے حکمران شرابی اور زانی نہیں تھے, پھر ان کے لیے تلوار کیوں نہیں اٹھی؟ مسئلہ یزید نہیں تھا, یزید کا دین دشمن ہونا تھا. وہ دین کی جڑوں کو اکھاڑ رہا تھا. یہ سیکولرزم, یہ لبرلزم, یہ کیا ہے؟ یہ دین کے مقابلے میں نئے نئے ازم جو بنائے جاتے ہیں وہ نئے دین ہیں. اب زندگی, اچھا دین کیا ہے؟ دین مطلب اللہ کے اصولوں پہ زندگی کو گزارنے کا نام ہے دین. اب کپڑے کیسے پہنوں, چہرے پہ داڑھی کیسی رکھوں, شادی کہاں پہ کروں, بیٹی کو کہاں بھیجوں, کہاں پڑھاؤں, کیا پڑھاؤں, سفرے پہ بیٹھوں اس کے آداب کیا ہیں, رات کو سوؤں اس کے آداب کیا ہیں, پوری زندگی کے گزارنے کے طریقے میں نے کہاں سے لینے ہیں؟ دین سے لینے ہیں. سامنے جو شیطانی طاقتیں ہیں یا اولیاء الطاغوت ہیں وہ اپنا دین دیتے ہیں تجھے, یا بگڑا ہوا دین یا سرے سے نیا دین. سیکولرزم ایک نیا دین ہے, لبرلزم ایک نیا دین ہے. انہوں نے پوری دنیا کے ادیان کو ختم کر دیا. آج انڈیا چلے جائیے, ان کی نئی نسل کا دین ختم ہے, سارے سیکولر ہیں. یعنی اعلان کرتے ہیں ہماری حکومت کیا ہے, سیکولر ہے, مذہبی نہیں ہے. اب یہ تو نہیں, بی جے پی آ گئی اور انہوں نے کہا کہ مثلا مذہب کو ہم لاگو کریں گے, اور بات ہے, لیکن سیکولر ہے.
सेक्युलरिज्म में कानून कौन बनाता है, लिबरलिज्म में कानून कौन बनाता है, लंबा सब्जेक्ट है, लेकिन सुनो मेयार क्या है। दीन बकाए रूह की जंग लड़ता है, शैतानी अदियान बकाए जिस्म की जंग लड़ते हैं। वो हर वो कानून बनाते हैं जिससे जिस्म को फायदा हो या जो ख्वाहिश जिस्म पूरी हो। अल्लाह हर वो कानून बनाता है दीन में जिससे रूह बचे। किसी ने कहा खुदा ने रोजा वाजिब किया, अल्लाह को क्या मजा मिलता है मुझे भूखा रख के। मैंने कहा उसे मजा नहीं मिलता। दूसरी बात, ये तेरी भूल है, रोजा तेरे लिए नहीं, रोजा जिस्म के लिए है। रूह पे कोई लिमिटेशन और पाबंदियां नहीं है, सारी पाबंदियां जिस्म पर हैं, क्योंकि जिस्म बेसिकली खुदा ने रूह की खिदमत के लिए दिया है। अगर ये ऐश करेगा तो रूह तबाह हो जाएगी। तूने इसको खादिम बनाना है। वो फौजी कैसा जो फौज की खिदमत न करे। फौजी फौजी तब बनता है जब जिस्म को किसमें डालता है, तकलीफ में डालता है। तूने अल्लाह का फौजी बनना है, जिस्म को अपना मुती बना। जब तू कहे तब खाए, जब तू कहे तब पिए, जब तू कहे तब निगाहों को उठाए, जब तू कहे तब निगाहों को बिठाए, जब तू कहे तब इसकी जबान चले, जब तू कहे इमाम के सामने खामोश हो जाए। अब्बास अब्बास क्यों बने? पूरे वजूद पे अब्बास का कंट्रोल था और उन्होंने अपने बदन को इमाम के सामने एक बाअदब उम्मती की तरह बनाया था। तो ये जितने अदियान आप देखते हैं वो दीन दुश्मन है। जितने कवानीन सेकुलरिज्म में लिबरलिज्म है वो बकाए जिस्म के लिए है। अब खुदा न खास्ता, खुदा न खास्ता जिस्म जिना को पसंद करने लगे, जिस्म शराब को पसंद करने लगे। इंसानी जिस्म है पर जिस्म में अंदर ख्वाहिश पैदा हो, मसलन मैंने गधे से शादी करनी है, कहेंगे जिस्म को पसंद है। हाँ कोई बात नहीं, हम कानून बना देते हैं, तू जाकर। अल्लाह कहते हैं खबरदार, तू कौन होता है जिस्म के लिए फैसला करने वाला? मैं मालिक हूं, मैं रब हूं, मैंने बनाया है, तो जिस्म किसकी मर्जी से चलेगा? मेरी मर्जी से चलेगा। अब जन्नत उसके लिए है जिसने अपने जिस्म को दीन इलाही के पाबंद रखा। जहन्नुम उसके लिए है जिसने अपने जिस्म को अपनी मर्जी से चलाया, रब की मर्जी से नहीं चलाया। करबला इसी चीज का नाम है। दो लश्कर हैं करबला में, एक लश्कर रब की रजा पे राजी है और रब के अम्र के सामने तस्लीम, अम्र हुक्म खुदा के सामने तस्लीम है। दूसरा लश्कर वो है जो नमाज भी पढ़ता है, हज भी किए हुए हैं, उम्रे में भी जा चुका है, जकात भी दे चुका है, लेकिन वो दीन का कुछ हिस्सा मानता है, बाकी जिंदगी अपनी मर्जी पे गुजार रहा है। इसी को सेकुलरिज्म कहते हैं। मंदिर भी हो, मस्जिद भी हो, मजलिस भी हो, और साथ में शादी में गाना बजाना भी हो। मतलब जिंदगी को मुख्तलिफ पार्ट से बदल दो, जो अच्छा लगे बंदा वो करे। कहते धंधा अपनी जगह पे, नमाज अपनी जगह पे। हम कोयटा गए और पता चला किसी जगह पे कुछ लोग शराब बेच रहे थे। कहने के मौलाना हैं शराबी पर बड़े नमाजी हैं। हमने कहा वो कैसे? कहा शराब बेचते हैं, अचानक अजान आती है ना, उन्हीं बोतलों के ऊपर गत्ते बिछा के अल्लाहु अकबर। ये यजीद वाला दीन है। कुछ अपनी मर्जी, कुछ खुदा की मर्जी, एक चटपटा अचार बना दो तो सबको अच्छा लगता है ना। चटपटी चीजें लोगों को अच्छी लगती हैं। तभी इमाम ने फरमाया कि दीन लोगों की जबान की चिटखारी का नाम है। चिंगम की तरह चबाते हैं, चबाते हैं, चबाते हैं, जब तक मजा आता है, और मजा खत्म हुआ फिर फेंक दिया। फरमाया नहीं, दीन चिंगम नहीं, दीन पानी है। पानी को जिस भी चीज में डालो उसी शेप में आ जाता है। गिलास में डालो शेप गिलास में, बाल्टी में डालो शेप बाल्टी का। फरमाया पानी बनो, जब दीन में आओ तो दीन को अपने हुलिये में न डालो, अपना हुलिया दीन जैसा बना दो। मजलिस-ए-हुसैन वो चादर है। मजलिस-ए-हुसैन
फिक्र को दीनदार बनाने के लिए। अगर मजलिसों से दीन न फैले तो फिर मजलिस का कोई फायदा नहीं है। मजलिस मजे के लिए नहीं है। पांच मिनट सुनो, वाहवा करो, इसका कोई फायदा नहीं। मजलिस सुनो, अगर फिक्र दीनदार बन रही है तो मजलिस का फायदा हो रहा है। और इस गंदे से वजूद को जो गुनाह कर करके गंदा हो जाता है ना, खुदा बेहतरीन मुआलिज है। दुनिया का कोई भी डॉक्टर रूह का इलाज नहीं कर सकता, लेकिन खुदा बेहतरीन मुआलिज है। जिस तरह बंदे का पूरा जिस्म बीमार हो ना, डॉक्टर्स एक सुई लगाते हैं, इंजेक्शन लगाते हैं, सारे वायरस मर जाते हैं, बंदा उठ के खड़ा हो जाता है थोड़ी देर की तकलीफ के बाद। अल्लाह भी कहता है, आओ मैं तुम्हारी रूह को एक बेहतरीन गजा देता हूं, ड्रॉप्स देता हूं, फिल्ट्रेशन करता हूं तुम्हारे वजूद की, तुम्हारे दिल की, दिल साफ हो जाता है। उस फिल्ट्रेशन का नाम है, फरमाया कयामत में हर आंख रोएगी पर दो आंखें नहीं रोती। एक वो आंख जो अपने गुनाहों पर रोती है, दूसरी वो आंख जो गमे हुसैन बने अली में गिरिया कर। ये आंसू शफा है, ये गिरिया शफा है। कम अज कम हर रोज नहीं, नमाज शब में गिरिया नहीं कर सकते, शब जुमा अपने गुनाहों पे रोया कर। ये रोना आपको शफा देता है, जिस्म के लिए शफा है, बीमारियां दूर हो जाती हैं, उम्र तुलानी हो जाती है, घरों में बरकत आती है। और इससे भी बाबरकत जो गिरिया है वो गिरिया हुसैन इब्ने अली का गिरिया है। मेरे छठे माँ फरमाते, अभी जाकिर ने मसाइब पढ़े नहीं, पढ़ना चाहता है, तुम रोए नहीं, रोना चाहते हो, पर मैं तुम सब के सरों के पीछे मेरी दादी जहरा खड़ी हो जाती, तुम्हारे लिए दुआ के लिए हाथों को बुलंद करती है। अरे खुदा, ये मेरे हुसैन का सादार है। लेकिन आंसू वो हों जो हुर वाले, कि बंदा रोए और कहे मौला हुसैन अब पलट के उस चीज की तरफ नहीं जाऊंगा जिसने मुझे आपसे जुदा किया था। बूढ़ा सा जाहिर इमाम से शिकायत की, मौला सब लोग करबला जा रहे हैं, मैं नहीं जा पा रहा, आप करीम हैं तो क्या मुझे सवाब ज़ियारत नहीं मिलेगा? इमाम ने फरमाया, आए बूढ़े जाहिर, अगर करबला आ सकते हो आओ, लेकिन अगर नहीं आ सकते तो खुलूस से दिल से मुझ हुसैन को सलाम किया करो, हम तुझे सवाब ज़ियारत देंगे। कमोला एक सलाम से सवाब मिल जाएगा। इमाम ने फरमाया, अगर सलाम करो और न चाहते हुए तेरी आंखों से आंसू निकल आए, ये मत समझना ये तेरे आंसू हैं, हुसैन ने तेरी आंखों में तेरे सलाम का जवाब भेजा है। हर कैफियत जो आपके ऊपर तारी होती है उसमें कोई ना कोई मैसेज होता है। दिलों को करबला लेकर चले, सलाम करें अपने मजलूम मौला की मजलूमियत, ऐसे सलाम करें जब भी सलाम किया करें, यह बेहतरीन अमल है। इमाम हुसैन को सलाम, जब भी सलाम किया करें तसव्वुर किया करें कि ऐसे सलाम करूं जैसे बीबी ज़ैनब ने अपने भाई को सलाम किया था। दिलों को करबला लेकर चले सब, बल्कि मेरे अस्सलाम अला हुसैन सब मिलके अस्सलाम अलाल हुसैन व अला अली इब्ने व अला मेरा सलाम हो ज़ैनब की
لٹے ہوئے چادر پہ آپ نے سن لیا, میں نے پڑھ لیا. آیت اللہ شیرازی فرماتے ہیں اگر شیعہ اتنا سنے کہ علی کی بیٹے اور شرابی کا دربار, یہ اس کے رونے کے لیے کافی ہے. اگر اسے رونا نہ آئے تو سمجھ جا یا تو نے علی کی غیرت کو نہیں سمجھا یا تو نے زینب کے حیا کو نہیں سمجھا. امام زمانہ فرماتے مومن تو سن کے روتا ہے لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ظالم میری پھپھی زینب کا تادیان مارتا رہا. مولا امام زمانہ وقت تہجد یقیناً آپ نماز شب میں مشغول ہیں, مولا ہم سب کے لیے دعا کیجئے گا. مجھے نہیں بتایا کربلا میں نماز پڑھ رہے یا شام میں سکینہ کے روزے پہ, لیکن میرا دل کہتا گیا آج کی رات مولا جنت البقیع میں ہوں گے, ٹوٹی ہوئی قبر زہرا پہ رو رہے ہوں گے. شاید کہہ رہے ہو اما زہرا میرے لیے دعا کرو, ماں کی دعا بچے کے حق میں قبول ہوتی ہے. بی بی کہتی ہوں گی میرے لال کیا دعا کروں, رو کے کہتے ہوں گے اما زہرا دعا کرو میرا ظہور ہو تاکہ میں اس ظالم سے بدلہ لوں جس نے آپ کی پسلیاں توڑے, جس نے میری پھپھی زینب کے چادر چھینے, جس نے میری سکینہ کو تماچے مارے. میں قربان امام زمانہ آپ کی مظلومیت پہ. فرمائے مومن جب بھی آنکھوں میں آنسو سب سے پہلے میرے حق میں دعا کیا کرو. مولا میں نے بڑی دعائیں کی, مجھے نہیں پتا میرے کن گناہوں کی وجہ سے میری کوئی دعا بھی قبول نہیں ہوتی. کم مومن میرے ظہور کی دعا کیا کرو. کسی نے کہا مولا جب دعا کروں تو خدا کو کون سا واسطہ دوں. فرمایا جب دعا کرو خدا کو دو بیویوں کا واسطہ دیا کرو, اللہ یہ واسطہ کبھی رد نہیں کرتا. ایک خدا کو میری پھپھی زینب کا واسطہ دیا کرو, دوسرا خدا کو میری ننی سی سکینہ کا واسطہ دیا کرو. خدا یہ دعا سے کبھی رد نہیں کرتا, آئیے ایسا واسطہ دوں کہ خدا ہمارے مولا کا ظہور کرے. میرے اللہ
تجھے واسطہ زینب کی اسیر کا تجھے واسطہ سکینہ کے زخمی رخساروں کا تجھے واسطہ سکینہ کے زخمی کانوں کا امام حسین فرماتے ہیں شیو جب جب پانی پیو میری سکینہ کو ضرور یاد کیا کرو قافلہ بازار شام میں پہنچا تھا سکینہ بی بی زینب کی گودی میں تھی آہستہ سے کہا پھپھی اماں مجھے پیاس لگی ہے زینب نے کہا سکینہ چپ ہو جا یہاں پانی دینے والا کوئی نہیں پتھر مارنے والے بہت چھت پہ ایک مومنہ بیٹھی تھی آواز کو سنا دوڑی دوڑی گئی گلاس میں پانی بھرا آ کے بی بی زینب کو دیا کہتی ہے قیدی بی بی میں تیری بچی کو پانی پلاؤں گی بی بی زینب نے پانی سکینہ کو دیا کہتی ہے سب دیکھ رہے ہیں تو کیوں پانی پلانے آ گئی کہتی ہے قیدی بی بی میرے مولا کا فرمان ہے اللہ کبھی قیدیوں کی دعا رد نہیں کرتا او قیدی بی بی جب تیری بچی پانی پی لے میرے لیے کچھ دعائیں کر لینا بی بی زینب نے کہا سکینہ پانی بعد میں پینا سکینہ ہم سید ہیں کسی کا احسان نہیں اٹھاتے پہلے اس کے لیے دعا کرو کہتے ہیں ابھی تک اس مومنہ نے سکینہ کو دیکھا نہیں تھا سکینہ نے ننے سے ہاتھوں کو اٹھایا اپنا چہرہ بلند کیا کہا اے مومنہ بتا کون سی دعا کرو جیسے مومنہ کی نگاہ زخمی گانوں پہ پڑ گئے زخمی رخساروں پہ پڑ گئے یہ اپنی ساری دعائیں بھول گئے کہتی ہے قیدی بی بی دعا کرو اللہ میری بچی کو تیری طرح یتیم نہ بنائے سکینہ نے دعا کے لیے ہاتھوں کو اٹھایا روکے گا میرے اللہ کسی بچی کو میری طرح یتیم نہ بنانا کسی بچی کا بابا میری طرح نہ مارا جائے کہا مومنہ بتا دوسری دعا کیا ہے اس دعا نے پورے قافلے کو رلا دیا کہتی ہے قیدی بی بی دعا کرو اللہ مجھے مدینہ بھیجے مدینے کا نام آیا زینب کو نانا کا روزہ یاد آیا کہ مومنہ مدینے جا کر کیا کرو گی کہتی ہے قیدی بی بی یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے مدینے اپنے رسول کے روزے پہ جاؤں گی مدینے میں میرے مولا کا گھر ہے مدینے میں حسین مولا سے ملوں گے مدینے میں عباس ملوں گے مدینے میں مجھے قرآن پڑھانے والے میری بیوی مدینے میں مجھے حجاب سکھانے والے بی بی زینب کو بڑا پیار آیا
क्या मोमिना तूने हुसैन का नाम लिया, अल्लाह तुझ पे रहमत नाजिल करे। मोमिना तूने अब्बास का नाम लिया, खुदा तेरे घर में बरकत नाजिल करे। लेकिन मोमिना मेरे सवाल का जवाब दे, जी कैदी बीबी, क्या मदीने वाली बीबी से नाराज हो? कहती है कैदी बीबी कैसी बातें कर रही हो, मेरी मजाल में अपनी आकाजादी से नाराज हो जाओ। कहती है कैदी बीबी तूने सोचा भी कैसे, तूने हुसैन का नाम लिया, तूने अब्बास का नाम लिया, तूने नहीं बताया तेरी आकादादी का नाम क्या था। कहती है कैदी बीबी मेरी मजबूरी समझो, मैं बीबी का नाम यहाँ नहीं ले सकते। ओ क्यों नहीं ले सकते? ओ कैदी बीबी नामहरमों का मजमा है, बाजार का माहौल है, मेरी बीबी नाम है अली की बेटी का, अब्बास की बहन का। बीबी ज़ैनब ने कहा मोमिना तेरी बड़ी हसरत है मदीने वाली बीबी से मिलो। कहती हाँ कैदी बीबी दुआ करो। कम मोमिना अगर दुआ करूं तेरी दुआ यहीं कबूल हो जाए तो क्या कहोगे? कहती है कैदी बीबी क्या बातें कर रही हो? का अगर मदीने वाले बाजार में नजर आए तो क्या कहोगे? एक मर्तबा मोमिना जलाल में आए, कैदी बीबी जबान सवाल के बात करो, मेरी बीबी तुझ जैसी कैद ले के बाजारों में आए। इतना सुनना था ज़ैनब को जलाल आया, चेहरा उठाया, कहा उम्मे हबीबा नहीं पहचाना, अना ज़ैनब बिन्त अली। ओ उम्मे हबीबा तेरी बीबी के दिन गुजर गए, ओ मेरा अब्बास मारा गया, मेरा हुसैन मारा गया। अल्लाह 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 अल्लाह